हेलो जी, आप देख रहे हैं खबर डिजिटल। मैं बासित शहबाज हूँ और आज के वीलॉग में कोशिश ये करनी है कि आपको एक और ऐसे अफसोसनाक वाक़ये के बारे में बताया जाए या उसके बारे में डिस्कस किया जाए, जिसमें जो है अब भी बलूचिस्तान के अंदर जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जो है वो जारी है। 3 से 4 चीज़ें हैं जो इस वीलॉग में आपके साथ डिस्कस करनी है और आपको बतानी हैं। सबसे पहले एक महबूब नाबी तालिब इल्म था जिसको लसबेला यूनिवर्सिटी का गालिबन वो तालिब इल्म था और उसको उठाया गया है, जिसके हवाले से एहतजाज भी जो है वो जारी है। जबकि उसके अलावा जो कोयटा के सिविल अस्पताल हैं उधर 14 अफराद की लाशें मौजूद हैं जिनकी बेहुरमती जो है वो की जा रही है। तीसरी चीज़ जो आपसे डिस्कस करनी है वो थी वाहिद बख्श जो कीज के रेजिडेंट्स हैं, यानी वहाँ के रहने वाले हैं कीज के। वहाँ पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तानी आर्मी ने उनको डिसअपेयर किया और उनकी बाजियाबी के लिए भी जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। और चौथी चीज़ जमाल रईसानी का धरना जो है वो भी इसी वीलॉग में आपसे डिस्कस करना है। जो शोधा का धरना जो है वो प्रेस क्लब के, इस्लामाबाद प्रेस क्लब, नेशनल प्रेस क्लब के बाहर दिए बैठे थे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो लसबेला यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म हैं उनको जो गायब किया गया। होता यह है कुछ कि उसमें पसनी फोर्सेस के हाथों तालिब इल्म, ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि पसनी फोर्सेस के हाथों तालिब इल्म जबरी लापता हुआ है और उस हवाले से तलबा जो हैं वो धरना दे रहे हैं उनके साथी। पाकिस्तानी फोर्सेस ने एक जवान को हिरासत के बाद लापता कर दिया है। तफसीलात जो सामने आई हैं उसके मुताबिक जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि तुरबत जाते हुए पसनी के इलाके के करीब पाकिस्तानी फोर्सेस ने मुसाफिर गाड़ी से महबूब नामी जो नौजवान था उसको ज़बरदस्ती गाड़ी से उतार कर अपने हमरा ले गए। उसके बाद उसको अगवा कर लिया गया और उसकी बाजियाबी के लिए उसके जो साथी तालिब इल्म हैं उन्होंने रोड को ब्लॉक भी किया और उसके बाद एहतजाज जो है वो शुरू हुआ। और ये भी चीज़ें सामने आ रही कि बलूचिस्तान के ज़िला कीज के तहसील तुरबत के रिहायशी महबूब लसबेला यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म थे और छुट्टियों पर अपने घर जा रहे थे, जिससे रास्ते में पसनी के करीब जो है पाकिस्तानी फोर्सेस ने अगवा किया। पाकिस्तानी फोर्सेस के ऊपर ये इल्ज़ाम पहले भी लगते रहे और अब भी बाकायदगी से जो है वो सामने आ रहे हैं। वाक़ये की फौरी बाद जो है बलोच तालिब इल्म ने एहतजाजन सड़क को ब्लॉक कर दिया, जिसके चलते मुतअद्दिद मुसाफिर गाड़ियाँ जो हैं वो फंस के रह गई हैं। साथ ही तालिब इल्मों का ये मुतालबा सामने आया है कि महबूब बलोच को पाकिस्तानी फोर्सेस ने अगवा किया है, इसे फिल फौर जो है वो मंज़िल-ए-आम पर लाया जाए, बाजियाब किया जाए। बसूरत दीगर ये जो एहतजाज है इसका दायरा कार पूरे बलूचिस्तान में फिर फैला दिया जाएगा और एक मुनज़्ज़म कॉल दी जाएगी। इसके अलावा बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों के वाक़यात का जो सिलसिला है वो ना थम सका और रात गए पाकिस्तानी फोर्सेस ने खारान में एक घर पर छापा मारकर एक नौजवान को हिरासत के बाद अपने हमरा ले गए हैं, जिसकी शनाख्त अख्तर पलंजाई वल्द अमानुल्लाह के नाम से हुई है। और इस माह के अंदर जो है पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया है, जो रिपोर्ट सामने आई है कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में 33 अफराद की पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों जबरी गुमशुदगी की इतला जो हैं वो मुख्तलिफ फोरम्स पे रिपोर्ट हुई हैं, कोर्ट हुई हैं। और उसके बाद जो है अब तक जो 7 जो जबरी तौर पे लापता अफराद हुए थे उनको बाजियाब करवा दिए गए। जबकि दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो कोयटा के सिविल अस्पताल में जो है 14 अफराद की लाशें रखी गई हैं। ताहम हुकाम लाशें इनके हवाले नहीं कर रहे और इसकी वजह जो है वो भी सामने वो नहीं रख रहे कि क्या वजह है। जबकि लाशों को ये इल्ज़ाम आयद किया है उनके लवाहिकीन ने कि उनको फ़र्श पे रख के उनके हाथ बांधे हुए हैं लाशों के और उनकी जो है बेहुरमती की जा रही है। लवाहिकीन का ये भी बताना है कि लाशों की बेहुरमती करके रियासत बलूचिस्तान को क्या पैगाम देना चाहती है। इंसानी लाशों की तौहीन किसी भी इंसानी इक़दार में जायज़ नहीं है, लेकिन यहाँ लाशों तक कोई को नहीं बख्शा जा रहा। ये सूरत हाल है बलूचिस्तान के अंदर। जबकि प्रोम से ताल्लुक़ रखने वाले जो सलाम अकबर की हमशीरा हैं, उनका अपनी फैमिली के हाथों अपने भाई के जज़्दे हक़ी के वसूली के लिए कोयटा सिविल अस्पताल के सर्द खाने के सामने सुबह 9 बजे से बैठ रही हैं वो और एहतजाज कर रही है, मगर इंतज़ामिया उनकी लाश उनके हवाले नहीं कर रही। लवाहिकीन को हिरासा करने के लिए फोर्सेस की बड़ी नफरी तैनात कर दी गई है। लवाहिकीन रात गए शदीद सर्दी में सिविल अस्पताल के सामने सख्त सर्दी में सरापा एहतजाज हैं। और इसके अलावा बलोच एक्टिविस्ट जो सादिया बलोच के मुताबिक लवाहिकीन ने सिविल अस्पताल के एमएस से मुलाकात की है, जहां इन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि हम लाशें किसी के हवाले करने के मजाज नहीं हैं। यहाँ तक कि किसी सीटीडी ने हमें किसी को शनाख्त के लिए जाने से रोक दिया है, सीटीडी ने। अब बात यह है कि आप लाशें कैसे हवाले नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान है, जंगल का कानून है और फोर्सेस का कानून है और फोर्सेस अगर कह दें तो लाशें उस वक्त ही बाजियाब हो जाएंगी। वो ना कहें तो शायद उनको दफनाना भी नसीब ना हो, जैसे बाकी लोगों को जो है
بلوچستان کے اندر ہوتا ہے، اور کسی پیارے کی لاش کے اوپر آپ جو ہے وہ کس طرح اس کو اس طرح بے شک وہ ایک دہشت گرد ہے یا تھا مبینہ طور پر فورسز کے مطابق، اگر فورسز کا پوائنٹ دیکھیں تو کیا ان کو دفنانے کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی؟ ان کو سے یہ حق بھی ان کا جو ہے وہ لے لیا جائے گا، تاکہ جو ہے ایک انسانی جان کو یا انسانی جسم کو جو ہے وہ زمین کے اندر جو ہے وہ آخری رامگاہ تک بھی نہ پہنچایا جائے۔ یہ صورتحال ہے بلوچستان کے اندر، جہاں محبوب نامی طالب علم کو اغوا کیا جاتا ہے صرف اس بنا کے اوپر کہ شاید وہ کسی جو آزادی پسند تحریک ہے ان کا حصہ ہے، یا پھر وہ کسی دہشت گرد تنظیم جس کو یہ کہتے ہیں لوگ اس کا حصہ ہے، یا پھر وہ ایک ایکٹیوسٹ ہے۔ اس وجہ سے وہ ایک لسبیلا کا عام سا طالب علم ہے، اور یہ زیادتیوں اور جبر کا سلسلہ جو ہے وہ بلوچستان میں آج نہیں، ایک عرصہ دراز سے جو ہے وہ جاری ہے۔ یہ واقعات جو ہیں یہ جب مہرک بلوچ اور لاپتہ افراد کے حوالے سے جو دھرنا جاری تھا، اس کے بعد جب وہ اسلام آباد گئے ہیں، اس کے بعد سے کوٹ ہونا شروع ہوئے ہیں مختلف فورمز کے اوپر، اور بلوچستان کی طرف سے یا جو وہاں کے ایکٹیوسٹ ہیں وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ وہاں کی فورسز جو ہیں پاکستان کی وہ اس میں ملوث ہیں، جبکہ دوسری جانب جو ہے واحد بخش کیچ کے رہائشی ہیں، اور ان کو ان کے گھر سے اٹھا لیا گیا ہے، اور اس حوالے سے ان کی فیملی نے جو ہے وہ سی پیک روڈ کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، اور وہ ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہی ہیں، یا ان کو جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے اس کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ ایف سی یہ بھی جو ہے وہ چیز وہاں سے کوٹ ہوئی ہے، اور مہرنگ بلوچ نے بھی یہ کوٹ کیا ہے کہ جو فرنٹیئر کانسٹیبلز آفیسرز ہیں، یعنی ایف سی کے کو جو اہلکار ہیں، انہوں نے مارا بھی ہے وہاں پہ احتجاج کرنے والوں کو، ان کو دھمکیاں بھی دی ہیں، اور یہ کہا ہے کہ آپ یہاں سے احتجاج کو ختم کریں اور یہاں سے واپس چلے جائیں۔ کسی صورت جو ہے آپ کے مطالبات جو ہیں وہ شاید نہیں سنے جائیں گے، کیونکہ میں پہلے بھی یہ چیز عرض کر سکوں کہ شاید ہمیں لگتا ہے کہ بلوچستان کے مسائل جو ہیں وہ اس حد تک نہیں ہیں، لیکن اگر ہم نظر دوڑائیں تو بلوچستان میں ایک نہیں ہزاروں مسائل ہیں، اور جیسے آپ نے دنیا نے افغانستان کو ایک ایندھن بنایا، ایک میدان جنگ بنایا، اور مختلف فورسز وہاں کے لڑتی رہیں، ویسے ہی آپ نے بلوچستان کا حال کیا ہے، اور بلوچستان میں آ کے جو مختلف شدت پسند گروپ ہیں اور جاگیردار ہیں یا فورسز ہیں، آپ نے ان کو جو ہے وہ ایکٹیو کیا، اور ان کے ساتھ جو ہے جنگ کے نام پہ کیا کیا کرتے رہے آپ بلوچ قوم کے ساتھ، وہ چیزیں بھی سب کے سامنے ہیں۔ جبکہ آخر میں سب سے اہم بات جو ہے وہ ایک جمال رئیسانی، جب جو سراج رئیسانی صاحب کے بیٹے ہیں، ان کا دھرنا جو ہے وہ جاری تھا، لیکن جس دن ہی مہرنگ بلوچ کا یہ دھرنا اعلان ہوا کہ ہم دھرنا ختم کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ان کے ساتھ جو دوسرا کیمپ جو تھا وہ شہدا کے کیمپ کا تھا، جمال رئیسانی کا، جہاں پہ ہیٹر کھانے کی تمام تر وسیع ذرائع جو تھے وہ موجود تھے، میڈیا کوریج بھی مل رہی تھی، لائیو پریس کانفرنسز بھی دکھائی جا رہی تھی، لیکن آج وہی جمال رئیسانی یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ وہ کس سے مطالبہ کر رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے رائٹس دیے جائیں یا ہمیں انصاف دیا جائے۔ اگر ان کا مطالبہ اسٹیٹ اور اسٹیٹ کے اداروں سے نہیں تھا، پھر وہ کس حوالے سے تھا؟ اگلے دن جو صبح جب مہرنگ بلوچ اعلان کرتی ہیں کہ وہ دھرنے کا اختتام کر رہی ہیں اور نفرت کا پیغام یہاں سے لے کے بلوچستان جا رہی ہیں، جسے وہ گھر گھر تک جا کے پہنچائیں گی، جمال رئیسانی کے کیمپ میں جمال رئیسانی تو دور کی بات، وہاں پہ موجود ایک ایسا شخص نہیں موجود تھا، وہ کیمپ بالکل خالی تھا، اور غالباً اس کے بارے میں لوگ ڈسکس بھی نہیں کریں گے، کیونکہ اس کیمپ کی اتنی ہی حیثیت تھی جتنی بلوچوں کی نظر میں جمال رئیسانی یا سراج رئیسانی کی ہے، اور کیمپ کس نے لگوایا تھا یہ بھی سب کے سامنے ہے۔ جمال رئیسانی جیسے لوگ، سراج رئیسانی جیسے لوگ، شفیق مینگل جیسے لوگ، یا پھر انوار الحق کاکڑ جیسے لوگ، یا پھر ایسے لوگ جو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیض عیسیٰ جیسے لوگ، وہ بلوچ قوم کے اذیتوں پر نمک پاشی کرنے کا کام جو ہے وہ کرتے ہیں، اور بلوچ قوم اگر دیکھتی ہے انصاف کے لیے کسی کی طرف اور امید کرتی ہے کہ ہمیں جو ہے انصاف کی فراہمی، ہمارے لاپتہ افراد کی جو بازیابی ہے، وہ ایک عرصہ دراز سے جو شروع کی گیا ایک جبر کا ایک جو سلسلہ ہے، اس کا اختتام جو ہے وہ کسی ادارے کی جانب سے، کسی بڑے کی جانب سے تو ہوگا، شاید ایسا نہیں ہے، تبھی بلوچ قوم جو ہے یا پشتون قوم جو ہے اور بلوچی جو ہیں وہ مزاحمت کا راستہ جو ہے اب اپنانے پہ مجبور ہو چکے ہیں۔